बट लेट मी आस्क यू अ स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन जो बहुत हमसे पूछा जाता है. हो ये रहा है कि बहुत ज़्यादा प्रायोरिटीज़ चेंज हो गई हैं हमारी ख़वातीन की. यूनिवर्सिटीज़ में जो यूनिवर्सिटी गोइंग ख़वातीन है, अच्छी बात है तालीम हासिल करना, इस पर तो कोई दूसरी राय नहीं, इस्लाम इसका कोई ममानियत नहीं करता. लेकिन जो एस्पिरेशंस कुछ ऐसी बन जाती हैं जिससे कैरियर वो टॉप पर आ जाता है, और बाकायदा शादी से पहले ऐसी शराइत रख दी जाती हैं कि पहले 2 साल हम बेबी नहीं चाहती. मतलब वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड, मैं आपसे बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड बात कर रहा हूँ. ये हमें बहुत से ऐसे काउंसलिंग केसेस आए, मर्द इनसिक्योर हो रहा है, वो कहता है कि यार अभी शादी नहीं हुई, शादी से पहले इंटरव्यू में ये बातचीत हो रही है कि आप पहले 2 साल भूल जाए. तो वो थोड़ा सा मर्द, आपको पता है हमारा चूंकि ईस्टर्न मुआशरा है तो ज़रा इनसिक्योर हो जाता है मर्द. तो ये कॉन्सेप्ट इतना इस लेवल पे जाना कि मतलब फैमिली को या फैमिली बिल्डिंग को फॉर द सेक ऑफ कैरियर कुछ देर के लिए ब्रेक लगा देना, तो ये व्हाट डू यू थिंक अबाउट दिस? तो ठीक है कि ये बात एक खातून या एक लड़की ये सोच के बैठी है कि अब मैंने शादी करनी है तो सबसे पहले मेरा करियर और बाकी हर चीज़ बाद में. तो इसके लिए मैं ये ज़रूर बात कहूँगी कि दुनिया में कोई भी काम हो, खा आसान हो, खा मुश्किल हो, आपको उसमें इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है. कभी इसको मैं बहुत छोटी सी मिसाल अमूमन दिया करती हूँ. कभी रात को जब टॉयलेट जाना होता है तो दिल चाहता है कि बंद आंखों के साथ ही जूता पैर में आ जाए. और आपने कभी नोट किया कि लाइट ऑफ के साथ और बंद आंखों के साथ वो पैर में नहीं आता, हत्ता कि आप झुंझला के लाइट ऑन करते हैं और आंखें खोल के देखते हैं तो जब भी वो पैरों में आता है. कहने का मतलब ये है कि ये दुनिया तो है ही आपकी कोशिश के फल के लिए. तो मैं अमूमन ये ऐसी बच्चियों को भी कहा करती हूँ और अपने आप को भी कहती हूँ कि अगर जितनी अहमियत मैंने अपने करियर को या डिग्री को दी है, उतना टाइम और अहमियत और उतना पैसा भी अगर मैं अपनी फैमिली को नहीं दूंगी तो मुझे फैमिली नहीं मिलेगी. देन यू विल हैव टू डिसाइड, गो आइदर वे. ठीक है, या तो से गुड बाय और फिर करियर करें. वो जैसा कि हम जापान के बारे में जानते हैं, आपको याद होगा कि हमने एक रिसर्च का जिक्र किया था जिसमें इस वक्त जो जापानी खवातीन भी और मर्द भी, दे डोंट वांट टू मेक एनी इन्वेस्टमेंट इन मैन एंड वुमेन रिलेशनशिप. और उसकी वजह यही है कि टोक्यो जो है वो दुनिया का सबसे महंगा तरीन शहर है जिसमें लिविंग स्टैंडर्ड सबसे ज़्यादा हाई है. तो इट्स स्केरी टू से गुड बाय टू योर करियर, राइट. एंड मर्दों के लिए भी ये है कि व्हाई शुड दे इन्वेस्टमेंट इनटू समथिंग कि जिसका वो इंस्टेंटली रिजल्ट नहीं लेंगे. तो इस वक्त हकीकत है कि गवर्नमेंट के लिए दर्द सर बना हुआ है कि 30 साल के लड़के लड़कियों को कैसे एक दूसरे की तरफ एक नेचुरल वे में राग़िब किया जाए. यानी ये कंडीशन मुनासिब नहीं मेरा ख्याल शादी से पहले इस तरह की कन्वर्सेशंस, या आप समझती हैं कि एक खास लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग पे ऐसी कन्वर्सेशंस हो सकती हैं? मेरा ख्याल ऐसा तो हो ही नहीं सकेगा ना. जब आपने शादी कर ली है ना तो उस वक्त तो वो फैमिली वाला, अब उस करियर को नाम दे दीजिए, फैमिली का करियर तो स्टार्ट हो गया है ना. अब आप उसको पुट ऑफ जितना करेंगे उतनी कॉम्प्लिकेशंस भी बढ़ेंगी और उतना वो आपके जो है वो गोल है उसको अचीव होते टाइम लगेगा ना. तो ये तो आपको प्रॉपर प्लानिंग करनी है. अगर आपने अब इस वक्त फैमिली स्टार्ट करने का सोचा है, यानी शादी करने का सोचा है, तो गेट रेडी फॉर द फैमिली स्टार्ट एज वेल. और फैमिली के साथ ये सिर्फ एक लफ्ज नहीं है, इसके साथ मंडेन ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज आ रहे हैं और वो सबके लिए आपको तैयार होना पड़ेगा और इसको प्रायोरिटाइज भी करना पड़ेगा, वरना बंद आंखों के साथ ये काम नहीं होने वाला. आपको लग रहा है शायद हो जाएगा, ऐसा होता नहीं है. बल्कि मैं आपको बताऊं, रिलेशनशिप सबसे ज्यादा कॉस्टली होती है. इट रिक्वायर्स द मोस्ट सैक्रिफाइस बिकॉज दिस इज द मोस्ट प्रेशियस थिंग. इंसान का एसेट दुनिया में है ही क्या? एक दूसरे के साथ ताल्लुकात. In your opinion, where do you think it all went wrong? कि अब देखें, हम मैं और आप तो समझ रहे हैं इस्लाम जो प्रायोरिटाइज कराता है रोल्स के हवाले से, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के हवाले से. बट एक जो आम बच्ची जो यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट है ना, आई थिंक कि उसके माइंड में बहुत सी इनसिक्योरिटीज़ हैं, उसके माइंड में बहुत से खदशात हैं. उसके माइंड में ये भी होता होगा कि मैंने इतनी पढ़ाई की, इतनी मेहनत की, तो किस लिए? एक तो बड़ी बात मशहूर है ना कि हमारे यहाँ MBBS कराया जाता है ख़वातीन को कि अच्छा रिश्ता मिल जाए, और मोस्ट ऑफ देम एंड अप नॉट डूइंग दैट प्रैक्टिस, डॉक्टर की जो प्रैक्टिस होती है. लेकिन चलें, कोई और स्टडी कर रही हैं ख़वातीन, तो उनके दिल में होता तो होगा, अगर हम उनकी साइड देखें कि हमने इतना कुछ किया. अब जैसे मैं आपको एक बड़े इंस्टीट्यूट की मिसाल देता हूँ, लम से किसी ने MBA कर लिया. अब जाहिर है कि वो उसके लिए सब कुछ छोड़ना और ये सोचना कि मैं बस पूरी की पूरी फैमिली ही रन करूँ और घर बैठ जाऊँ, आई थिंक उसके पर्सपेक्टिव से ये एक उसके लिए जुल्म आप कह लें. मैं नहीं कह रहा जुल्म है, लेकिन ये कि उसके पर्सपेक्टिव से अगर देखा जाए, उसके शूज में आके, तो वेयर डिड इट ऑल गो रॉन्ग? ये माइंडसेट क्या ठीक है कि मेरे साथ ज्यादती हो जाएगी अगर मैं कुछ भी नहीं करूँगी,
تو اس پہ تھوڑا سا میں چلیے نا اس کو ایسا کرتے ہیں, ڈفرینٹ اینگل سے ٹچ کرتے ہیں. صحیح. ٹھیک ہے, دیکھیں اگر تو آپ نے دنیا میں آپ کا ایک گول ہے تو وہ آپ کو وہی حاصل ہوگا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, آپ نے سوچا میں نے کریئر اورینٹڈ بننا ہے, مل گیا. آپ نے کہا میں نے فیملی اورینٹڈ بننا ہے, آپ کی فیملی بن گئی. لیکن اگر آپ نے کہیں سوچا اور اللہ تعالیٰ نے انسان کو یہ صلاحیت دی ہے کہ مجھے ملٹی ٹاسکنگ کرنی ہے اور میری ریکوائرمنٹ صرف ایک چیز نہیں ہے, تو پھر آپ کو اس کے لیے بڑی کلیور پلاننگ کرنی پڑے گی اور ہر چیز کی لمٹ سیٹ کرنی پڑے گی. ہم جہاں پہ سفر کرتے ہیں, اور اس میں میں مردوں کو بھی بلیم کروں گی, ہم سفر وہاں پہ کرتے ہیں جہاں پہ ہم وہ والا بیلنس اور وہ والی لمٹس کراس کر لیتے ہیں. جیسے کہ آپ نے بتایا بھی کہ آپ کو بہت ساری خواتین کی شکایات آتی ہیں کہ وی انویسٹڈ ا لاٹ, لیکن ہم بھی دیکھ رہے ہیں کہ انویسٹمنٹ تو رشتے کے لیے تھی, اینڈ اپ کہاں پہ ہوئے, ان سے اس کا وہ ادا نہیں ہوا. تو ایک تو سب سے پہلی بات ہے دوبارہ اپنے اہداف کو ہم کلیئر کریں, وائی ایم آئی ڈوئنگ دس آل فار. ٹھیک ہے, اگر میں کرنا کیا چاہتی ہوں تو میں آپ کو بتاؤں, کرنا چاہنے کے لیے تو پھر صرف ایک ہے نہیں ہے, وہ صرف شادی نہیں ہے, بلکہ وہ تو جس وقت جاب مل رہی ہوتی ہے, ہم سب کو پتہ ہے, پڑھتے کسی اور فیلڈ میں ہے, آپ کو جاب کسی اور جگہ پہ ملتی ہے, تو آپ کے پاس تو ڈھیر سارے جو ہے نا فیصلے کی گھڑیاں آپ کے سامنے اسپرنگ ہو کے کھڑی ہوتی ہیں. جہاں تک ہمارے دین کی بات ہے, میں تھوڑی سی ڈائریکٹ اس کے اوپر آتی ہوں. آپ یہ دیکھیں ہماری دین نے عورتوں کی صلاحیتوں پہ کبھی بھی قدغن نہیں لگائی. کوئی عورتیں واقعی اگر ان کے پاس لیڈرشپ کی کوالٹیز ہیں, ان کے پاس گڈ مینجمنٹ ہے, ایک وہ سیلف ڈسپلنڈ ہیں, دے کین فارم اے اسٹرکچر اینڈ دے کین بینیفٹ ادرس, تو ہمارے دین نے ان کو نہ صرف ویلکم کیا بلکہ ان کو بہت زیادہ اکاموڈیٹ کیا ہے. دے ور گریٹلی ریسپیکٹڈ بائی آل. سیدہ خدیجہ کی مثال میں ہمیشہ دیا کرتی ہوں, ان سے زیادہ کوئی سکسیسفل عورت ہو سکتی ہے دونوں میدانوں میں. لیکن ایک بات ہمارے دین کی بھی ہمیں سمجھنی پڑے گی, یا تو ہم جا رہے ہیں سیدھی وہ والی دیومالائی کہانیوں کی طرف, جو تبت کی سائڈ میں بہت ساری ایسی سوسائٹی اسٹل موجود ہیں جو میٹری آرکی ہیں. لیکن میں آپ کو ان کی بھی کہانی اندر کی بتا دوں, میٹری آرکی کے اندر رسپانسبلٹی عورتوں کی ضرور ہوتی ہے, دے فیل فری کہ ہم ڈیسیجن کر رہے ہیں. پالیٹکس وہاں پہ بھی مردوں کے ہاتھ میں ہوتی ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ جو ایکسپرٹس ہیں اور ریسرچرز ہیں, ان کا بہت بڑا کوسچن ہے کہ ہیز دیئر بین اینی ٹرو میٹری آرکی سوسائٹی ایور ایگزسٹڈ, اور اس کا آنسر نو ہے, کبھی ایسا ہوا ہی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے جو فطرت بنائی ہے وہ فطرت جو ہے وہ ہر جگہ اپنا آپ دکھاتی ہے. یہ جو کنسیپٹ ہے ورکنگ وومن کا, پرٹیکولرلی جو ویسٹرن کنسیپٹ ہے, ہاؤ مچ اسلام از الائنڈ ود اٹ, اینڈ ایز مسلمز ہم کس طرح سے اس چیز کو سمجھیں, کیونکہ 21ویں صدی میں ایک بڑی امپورٹنٹ ٹرمینالوجی آئی کہ ورکنگ وومن جو ہے اس کو پریفر کیا جائے وغیرہ وغیرہ. تو سب سے پہلے ڈیفینیشن سے سٹارٹ کرتے ہیں جی. اس کے بعد پھر اسلام کا نظریہ بھی دیکھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس کے ساتھ کنٹمپریری جو ہے ٹرمز جو یوز کی جا رہی ہیں وہ کس طرح سے ہیں. تو اس کی ڈیفینیشن تو میرا خیال ہے مور اور لیس یہی ہے کہ وہ عورت جس سے ایکسپیکٹ کی جاتی ہے کہ وہ اپنا کچھ رول پلے کرے اکنامیکل ریس میں بھی. ٹھیک ہے, فیملی کے لیے بھی, سوسائٹی کے لیے بھی, بائی ڈینٹ آف اور آن دی بیسس آف کہ بھی اس نے پروفیشنل ٹریننگ بھی لی ہے, نالج بھی ایکوائر کی ہے, تو شی شوڈ بی ایبل ٹو پارٹیک in a productive and positive way. ٹھیک ہے. تو do you agree with this definition? جی میں سمجھ رہا ہوں یہی ہے ڈیفینیشن. اچھا, لیکن تھوڑا سا اس کو ذرا یہ بھی دیکھنا پڑے گا. یہ ٹھیک ہے کہ ٹریڈیشنلی عورت کا مقام گھر میں ہے, لیکن یہ ہمیشہ سے ہی ہوتا ہے, صرف آج سے نہیں ہو رہا. 21ویں صدی کا نام تو ہم بعد میں لیں گے کہ جہاں پر مرد سے معاش کی ذمہ داریاں پوری نہیں ہوئیں, خواہ اونچے طبقے میں تھا, خواہ نیچے طبقے میں تھا, خواہ متوسط طبقے میں تھا, تو عورتیں اپنے گھر کے مردوں کے ساتھ اپنی فیملی کی خاطر جو ہے اس دوڑ میں شامل ہوئی اور اسٹرگل میں انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا. ٹھیک ہے, تو ہم اس کو جو ہے نا پری ہسٹورک ٹائم میں بھی دیکھیں گے, بلکہ ہماری یہ دیکھیں جو ساری ہماری ورکنگ کلاس ہے, کھیتوں میں کام کرنے والی, ان سب کی جو ہے وہ خواتین مویشیوں کو پالتی ہیں, مرد اگر ہل چلانے چلے جاتے ہیں تو, اور ان کو یہ کہنا کہ جی وائی ڈونٹ یو اسٹرکٹلی فالو دی لائنس کہ بھی آپ گھر میں رہنا, لیٹ یور مین ٹیک کیئر آف یو, تو پریکٹیکلی اٹس ناٹ پاسبل. یعنی عورتوں کا ایک رول تو رہا ہے تھرو آؤٹ ہسٹری, وہ کسی بھی شکل یا صورت میں رہا ہو, لیکن یہ کہ دے ہیو بین کنٹریبیوٹنگ اے لاٹ when it comes to family matters, financial matters, social matters, financial matters میں بھی رہا ہے بالکل. لیکن آج 21st سینچری میں جبکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمیشہ ڈومیسٹک رسپانسبلٹیز, یا میں کہتی ہوں ڈومیسٹک جو چورز ہیں, I wouldn't call them responsibilities, وہ جو ہیں وہ ہم نے دیکھا ہے کہ مشین کی وجہ سے ایزی ہو گئی ہیں, اور gradually we can see women and ladies investing more and more even before practical life کہ اپنی پروفیشنل ٹریننگ میں اور نالج اور اسکل ایکوزیشن میں they constantly struggle and people see to it کہ بھئی اگر struggle نہیں کی تو کچھ بھی نہیں ہوگا, تو it must be done. چلیں یہ بات تو ہم نے ایگری کر لی کہ ورکنگ وومن کا کنسیپٹ ایز سچ کوئی برا کنسیپٹ نہیں ہے when it comes to Islam as well.